बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। नया मौजू, नया व्लॉग और नया सवाल। इनफैक्ट बहुत दफ़ा ये होता है कि मेरे पास लड़के आके ये शिकायत करते हैं कि उनकी माँ उनकी शादी नहीं होने देती। तो ये बात सुन के पहले तो मुझे बहुत हैरत होती थी, यकीन नहीं आता था। कभी कभी ये शिकायत लड़कियों की तरफ से भी आती है कि उनकी अम्मा शादी नहीं होने देती, रुकावट डालती हैं, और जब रिश्ता आता है तो कोई ना कोई बहाना करके टाल देती हैं। मुमकिन है हर जगह की अलग वजह होती हो, लेकिन आज जो दो लोगों के कमेंट्स मैंने मुंतखब किए हैं, वो शायद इसका एक पहलू हमें दिखाए और इस कैफियत को समझने में मदद करे। मिसेस फरजाना कहती हैं कि सर, मेरे बेटे की शादी होने वाली है और मंगनी को 1 साल हो गया। मैं शादी होने नहीं दूंगी, मैंने पहले भी नहीं होने दी, और असल में मैं डरती हूँ कि अपने बेटे को खो दूंगी, क्योंकि अभी शादी हुई नहीं है, उसने मुझे अभी से इग्नोर करना शुरू कर दिया। इस डर की वजह से मैं उसकी शादी नहीं होने दूंगी। दूसरा मिसेस कैल्सर का है, वो कहते सर जी, मेरी बहू ने मेरे बेटे पर जादू कर दिया है। मेरा बेटा उसी की बात मानता है और मुझ पे तवज्जो नहीं देता। काश मैं उसकी शादी ना होने देती। अब आप सोचिए कि 2 माएँ हैं, तो दोनों का खौफ तकरीबन एक जैसा है, कैफियत भी एक जैसी है। यानी बेटा जो उनके साथ 25-26 साल रहा, वो उसको एज ए ह्यूमन, एज ए पर्सन नहीं ले रहे, अपनी मलकियत एक फर्द के तौर पे ले रहे हैं, जिसको सारी उम्र एक जैसी गुलामी और एक जैसी कैफियत में रहना है। अब जब भी इस कैफियत में बदलाव आएगा तो ये वाली कैफियत होगी। बहुत सारे रिश्ते ऐसे होते हैं कि जिनमें अगर आप स्पेस नहीं दोगे तो वो खामोश हो जाते हैं। बहुत से बेटे ऐसा करते हैं, फिर वो दूर हो जाते हैं, फिर वो घर छोड़ के चले जाते हैं। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ताकि हमारी नई आने वाली तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें और आप हमसे कनेक्ट रहें। आप उनकी मलकियत पे ज़्यादा सख्ती ना करो, ज़्यादा उनकी डांट डपट ना करो, और हर वक्त मुर्गी की तरह अपने परों में लेने की कोशिश ना करो। देखिए, बच्चे जब जवान हो जाते हैं तो मेरे रब ने उनके लिए ज़िंदगी बड़ी बनाई है। आपसे मोहब्बत करेंगे, आपका ख्याल भी करेंगे, आपकी केयर भी करेंगे, क्योंकि आप उनकी दुनिया नहीं हो, आप उनकी आखिरत हो। इस दुनिया में उनको काम करना है, इस दुनिया में वो थकेंगे भी, इस दुनिया में वो आगे बढ़ेंगे भी, इस दुनिया में वो मोहब्बत भी करेंगे, इस दुनिया में वो शादी भी करेंगे, उनकी औलाद भी होगी। सो एक पूरी आपस में जुड़ी हुई निटेड दुनिया है, जिसमें माँ कभी कभी इररेलेवेंट हो जाती है जब वो चीज़ों को समझती नहीं है। मिसेस फजाना, अगर आप अपने बेटे के साथ मोहब्बत का वही रखना चाहती हैं लेवल कि वो आपकी खिदमत भी करे, आपसे मोहब्बत भी करे और आपको उसी शिद्दत से चाहे भी, तो फिर मैं आपको 2 टिप्स बताऊंगा, उस पर आप अमल कर लीजिए। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ताकि हमारी नई आने वाली तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें और आप हमसे कनेक्ट रहें। तो ये जो 2-3 टिप्स हैं, इनको आजमा के देख लीजिए। आप अपना बेटा, ये जो आप कहते हो कि वो लूज हो रहा है और मुझे तवज्जो नहीं दे रहा, मुझे इग्नोर कर रहा है, बेटे को नई जिंदगी का चाव है, आप भी चाव में साथ शरीक हो जाइए। एक एक बात में बच्चे को शरीक कीजिए। कपड़े लाने हैं, जेवर लाना, उससे कहिए कि अपनी बहू को जो मुंह दिखाई में देना वो बेहतरीन होना चाहिए, तुम्हारी शान के मुताबिक, हमारी शान के मुताबिक। खाना क्या खिलाना है, और उसे कहिए कि जब तुम्हारे मेहमान आए होंगे जो इल्लाज वाले हैं, तो ये ना हो कि तुम स्टेज पे बैठे रहो, वहां से उतर के वलीमे वाले दिन खास तौर पे तुमने अपने सास ससुर और बाकी इज़्ज़ा कारब के पास जाना है, उनको अटेंड करना है, और इसी तौर पे अपनी बीवी को तुमने इस घर में कोई परेशानी में नहीं डालना, कभी उससे ऊंचा नहीं बोलना। अब जितनी आप अपनी बहू के हक में बात करोगे, तो बेटे को क्या लगेगा कि मेरी माँ बहुत समझदार है, बहुत दाना है, बहुत विजडम वाली है। जब उसको डर लगेगा आपसे कि आप उसका रिश्ता खराब कर दोगे, जब उसे डर लगेगा कि हर बात में इंटरफेयर करोगे,
یعنی آپ ایسی خواتین کو جانتی ہیں نا کہ جو رات کو اپنے بچوں کو بیڈ روم کا دروازہ اندر سے بند نہیں کرنے دیتی، جھوٹی کہانیاں سناتی ہیں، مجھے ڈر لگتا ہے اگر میں نے کہیں، آپ سوچیے پرائیویسی ہے ان کی، شادی ان کی ہوئی ہے، کیوں نہ وہ اندر سے کنڈی لگائیں اور آپ رات کو آ کے 2 دفعہ دیکھو کہ کہیں ان کی انٹیمیسی تو نہیں ہو رہی۔ تو جن گھروں میں مائیں یہ ایب نارمل رویہ اختیار کرتی ہیں وہاں پھر لڑکے بالآخر وہ گھر چھوڑ کے چلے جاتے ہیں۔ آپ کو ڈر ہے کہ میرا خرچہ کیسے، جب آپ بیاہے نہیں گئے تھے تو آپ کے ماں باپ آپ کا خرچہ اٹھاتے تھے، کبھی پتہ چلا آپ کو پڑھایا لکھایا بڑا کیا، پھر آپ کی شادی ہوئی تو آپ کے میاں نے ساری عمر آپ کے خرچے اٹھائے، کبھی پتہ چلا؟ اب آپ کا بیٹا اٹھا رہا ہے۔ اچھا ان میں سے کوئی بھی نہیں خرچہ اٹھاتا، اس بات کو میں ایمان کی حد تک پورے تیقن سے کہہ رہا ہوں، رزق دیتا ہے رب، محبت دیتا ہے رب، عزت دیتا ہے رب، وہ انسانوں کے دلوں میں ڈالتا ہے اور وہ آپ کی کیئر کرتے ہیں۔ اگر آپ اس چینل پہ نئے ہیں تو اس کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہماری نئی آنے والی تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں اور آپ ہم سے۔ جن لوگوں کے بیٹے نہیں رہتے کیا وہ مر جاتے ہیں؟ زندہ رہتے ہیں۔ جن لوگوں کے میاں مر جاتے ہیں، جن لوگوں کے ماں باپ مر جاتے ہیں، زندگی اس کے بعد بھی 30 40 برس، چونکہ اس دنیا کے مالک اور خالق کو نہ اونگ آتی ہے نہ نیند آتی ہے، نہ وہ دنیا سے بے نیاز ہوتا ہے، وہ خیال کرتا ہے۔ جتنے لوگ زندہ ہیں ان کے رزق کا بھی، ان کی محبت کا بھی، ان کی عزت کا بھی، پر جو اس کے نام سے ہٹ کے اپنی مرضی کرتے ہیں یا اپنے ڈر کے ساتھ اپنے ڈر کو خدا بنا لیتے ہیں، ان کے ساتھ یہ ہو جاتا ہے۔ ابھی جو دوسرے والا تھا کہ میری بہو نے یہ کرنا شروع کیا، دیکھیں اگر آپ اپنے بیٹے اور بہو کو دونوں کو ٹھیک سے محبت سے رکھو، پارٹی نہ بنو، بیٹے کو بہو کی شکایتیں مت لگاؤ اور بہو کو اون کر لو اور بہو سے کرو محبت، بہو کو اختیار دو، بہو کو اپنے بارے میں بتاؤ، اپنے گھر کے بارے میں بتاؤ، بہو کو یہ ڈر نہ رہے کہ میرے خلاف سازش کرے گی، مجھے اپنے بیٹے کے دل سے یا اس گھر سے نکلوا دے گی۔ جس ساس کے بارے میں یہ ڈر ہوتا ہے کہ سازش کرے گی، دل سے نکلوائے گی، گھر سے نکلوائے گی، رشتہ توڑوائے گی، تو کیا ہوگا؟ پھر ایک چھوٹی لیر بنے گی حفاظتی، پھر دوسری بنے گی، پھر تیسری بنے گی، پھر چوتھی بنے گی، اور آپ ہولے ہولے ان کی محبتوں سے دور ہو جاؤ گے۔ ایسی ساری خواتین جو اس طرح کے مسائل کا سامنا کر رہی ہیں، آئی وش کہ اس بات کو وہ سمجھیں، نئے آنے والے کو اونرشپ دیں اور اپنے بیٹے کو غلام مت سمجھیں، اسے سپیس دیں جینے کی، اڑنے کی، اور وہ واپس آپ ہی کے پاس رہے گا، پر اگر آپ نے اس کو جینے نہ دیا تو پھر وہ کسی اور کے ساتھ جینے چلا جائے گا۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔